de bi mora blood cancer बीमारी de मोसा चवास निश्तो दे o कदाई मोर मराशी बे बमु पैसू नहीं सकऊ। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी व्यूअर्स, कैसे आप सब। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मैं रब्बिल ज़ुल जलाल से दुआ करता हूँ कि मेरे तमाम सुनने वाले और देखने वाले अल्लाह अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। मेरी प्यारी भाइयों, आज मैं आया हूँ अल्ताफ़ हुसैन के पास जिसकी बीवी को ब्लड कैंसर हुआ था। तो मैं उन भाइयों का बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ जिसने इस मुश्किल घड़ी में अल्ताफ़ हुसैन के साथ हेल्प की है और अल्ताफ़ हुसैन के साथ डोनेशन की है। ये मेरे पास टोटल डोनेशन जो है 1,30,000 रुपये, ये आज मैं अल्ताफ़ हुसैन को डिलीवर कर रहा हूँ। अल्ताफ़ हुसैन को पहले भी मैंने कुछ डोनेशन किया था, तो ये कुछ रकम इसके मेरे पास रह गए थे, तो ये अल्ताफ़ हुसैन को मैं दे रहा हूँ। और इसको उर्दू नहीं आती है, इंशाल्लाह ये जो भी पश्तो में बोलेगा मैं आप लोगों को उसके बारे में बता देता हूँ। अल्ताफ़ हुसैन ऐसे ही बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम de wale waldi wadda de said visi poti hawaku da khadira gashay mughatara pa munira hamaki khode de are balona de biya wasate khode de ha ke khoshale wir ke muhdir dalte ko pradijo ke protiu der khaza muwagar zola rawmagar zola spatolu tam botlala hadi de pronu da der ula se dakhile ka mawt ula se dakhse mola se mosa khawas lishto zada gade chilom le de biya bu shekai ولا سبيا بمياشتي روالي 9,000 रुपये मो खर्चा दी जो कि कदे खिलाओ में मोर 30 लाख 35 लाख 40 लाख रुपये पर लगेगी दी बॉन्दी तो से मुझसे पुरानो उड़नो खुदाई मो कमियों का खुदाई मारी बोलो नवसता खुदाई नो रादियर का खुदाई चोक चोता करली नहीं मिलो करड़ी उता मिलो के चोप स्पॉटू ना उता मिलो के खुदाई दा कर बालो हसन आरी बोलो दो मुझसे पुरानो वसते कमियों भी के उसे नहीं हुआ के खुदाई मो पीर ताड़ी रावरी जावीर के पीर खुदाई खराब माँ के मोसा चो मदद करे दे ऑस्ट्रेलिया ने रगली दी सऊदीया ने रगली दी जर्मनी ने रगली कुम जिने रगली हुसैन अलमदोरा दे वली भी दो रागेर के आरोप ये माँ के खुदाई पटा के मंगोली खुनु तैरो वाले खुदाई वसीले जोड़े के मुझे ढेर मदद हो के उन मोसा खपला वास लिस्ट दे मोदा पीर 1,30,000 रुपये रोके देर द शुक्रिया तो से मुझसे पुरानो बोलम दो खुदाई खराब माँ का दो खुदाई दा बीमारी ना मोसाते खुदाई मु पीर तो खुदाई जंदाल आ रहा है आरी बोलो ने वसते टोला खवाने वसते। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अवल दे सलाम सुपरोन उडुनु देर सलाम दे तक दे पीर वायु दो इली व पोचू दो बीमारे ना व पोचू दो पीर तजल साबर वे का खुदा द कोनी बरकत वो चवा। अस्सलाम वालेकुम। मोर दे भी मोर ब्लड कैंसर बीमारी दे मोसा चवास निश्तो दे o kada mour mrashi be bumu पैसू नहीं सकऊ दा उस मोता तो सी मदद वकु मो ई चवास निश्तो ज्या गडे चिलो स्कूल ना मते फ्लोर ज्या गडे चिले दा वडो उडुना मदी इच दराग न तो सी मो समादात वकु दा नजीबा ई समादात वकु यो लाख रुपए चौक दरस्तवली। अस्सलाम वालेकुम। ये प्यारा सा बच्चा जिसका नाम कैसर अब्बास है और ये आपके मासूम छोटे और भाई है और ये इसका नाम अल्ताफ़ हुसैन, मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में भी बोला है। अब ये मासूम सा बच्चा आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा है कि मेरी माँ को ब्लड कैंसर है। कहते हैं कि अगर आप लोग मेरे साथ बेशुमार डोनेशन कर दें, अगर मेरी माँ ना रहे तो मेरी ज़िंदगी का मकसद भी कोई नहीं है। तो इसने अपनी स्कूल वगैरह सारा कुछ छोड़ दिया है, तो इसकी हालत आप लोग ख़ुद देख सकते हैं वीडियो में और इसकी गुर्बत भी आप लोग देख सकते हैं। तो यार मैं आपसे दिली दरख्वास्त करता हूँ कि खुदा के लिए आप इस बच्चे के साथ और इन मासूमों पे रहम करके प्लीज़ इसके साथ जितना हो सके मज़ीद डोनेशन कर दे। ये लोग जो गए हुए थे पेशावर, वो भी हमारे पास डॉक्यूमेंट पड़े हुए हैं, इंशाल्लाह वो भी मैं आप लोगों को वीडियो में दिखा देता हूँ। तो ये हर महीने इसका तकरीबन 40 से 50,000 रुपये ख़र्चा होता है, तो ये बहुत ही मुश्किल है इनके लिए। तो मैं दरख्वास्त करता हूँ तमाम मेरे जितने भी सुनने वाले और देखने वाले हैं, प्लीज़ आप इनके साथ हेल्प कर दें। और जो सागोई उड़ून रिक्वेस्ट कौम सदा
esera boste da usta mota jodidalo cera mor makamlashi mu bcakau na mor na bageri څه وسه غنښت ده نو ته خاپت دې بالکل مور انسان د سیده کنه څنګه جنات ده هر څه ده د مور واجنه د انسان کور کې خوشحالي وي رونای وي نو زه ټول ورونو ته مسافرانو ته درخواست کوم چې تاسو د کیسر ابوسه خامخامدات او کې د الطاف حسین سمادات او کوئی یو غریبان بعد ډیر کوشش وکي ګډه د وچلې نو ډیره مشکله ده د حکومت علاج ده اول د مو زه تاسو ته ټول معذرت غواړم چې زه ډیر وخت بعد د ویډیو کې دی واجنه راغم چې مو یو خستاز وای دا غي ظالمه بیماری نه وفات شولو نو خدای دغه طرف نه مونږ رحم وکړي هغه یو شهید شولو ویلې چې معصوم وو دوه کلونه هغه په دغه بیماری سره جان کولو بس خدای څخه خواخوي د پښتون پاک څخه خواخوي هغه به کیږي نو خدای د تاسو ته زه ریکوست کوم چې موږ ته دعا کوئ چې خدای د موږ ته د موږ کور والا ته د موږ ټولې قربانۍ ته د زړه صبر وکړي خدای د الطاف بای او د کوم کیسر دی دوی چې کوم مشکل دی رب الجلال د پښتون پاک وسیتې سره دوی د مشکل ازر په زر حل کې د کیسر مور ته شفا ورکړي او تاسو ډیره مهرباني چې چوک دغه الطاف حسین سره 1,30,000 روپے ډونیشن کړي و نه الطاف حسین ته ملو شو الطاف حسین کوم مسافرون ته څه دعوا دا مسافرون ته خدای واس کوم د پیر په باره کې پیر خدا سوري ځکه کې دالته مصروفو د څه خپل ځای مرشه دغه بیماری نه و دې چې ځای مړ ماکا چې خدای مور مړه ماکا دغه هغه کې مو پیر هغه کې مډیر غمجن شي او زه خپلاوی راغلی وم یعنی مډیر زړه باد شوی دی ډیر مصروف شوی او ډیر مړی مور کولې خدای غني راخه مکا مغه طرفه مونږ راخه مکا مسافرونو لونو چې مو خپل په خبر کې خپل د خځه اړه شي و بچیار سره وړیر جوړیدل ډاکټرونو ته یې سلطه په د چی سو د مولشي سي خبره د مو خپل واسطه کوم زه د خپل د غړې چلوم دوی چې ما خون ته وروړم په مغه پیسو باندې وروړم بیا بل څه بوسه پیسې نه وي مونږ 40-30,000 روپے مو کور ولني خرچه راځي وړونو مسافرونو لونو مو سړي خیر پکوي څه بیا څه کله کوي واخه ځنوي یو چمور نه وخت چوک څه کوي پیسو نه دوی مو خیر پکوړونو مو اروا خدای ماري بلنه وسته کم یو مو کوسلې مو کوم ولې مډا کې کا خدای دا پیر نیاز پیر تاز د صبر ویر کا دی هغه کې خوشاله ویر کا خدای یاري بلنه بیا وسته مولوز له صبر کا ټول خفنی ته ویر کا ټول علي دوستانو ابوسته شو سری لوندو صاحب اوس پنځه لوندې وړي بي چادر لوندې وسته آری بلنه وسته السلام علیکم वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें और प्लीज़ जो भी चैनल पे नए हैं मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करके और साथ में नोटिफिकेशन का बटन ऑन कर दें ताकि हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन बर वक्त आप लोगों तक मिलती रहे बहुत शुक्रिया।